अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नेशनल प्रेस क्लब वो जगह जहाँ पे आम तौर पे जब भी इस्लामाबाद के अंदर कोई एहतजाज की कॉल दी जाती है, चाहे वो किसी मजहबी जमात की जानिब से हो, किसी सियासी जमात की जानिब से हो, या कोई भी मुतासरा फरीक हो, वो जब भी कोई एहतजाज की कॉल देता है तो इसी जगह एहतजाज किया जाता है। गुज़श्ता रात यहाँ पे दो बड़े एहतजाज हुए, लेकिन एहतजाज से भी ज़्यादा जो यहाँ पे आज एक अफसोसनाक, बल्कि अफसोसनाक नहीं, अफसोसनाक तरीन वाक़या पेश आया, जो पुलिस गर्दी की आज यहाँ पर एक नई तारीख रकम हुई है। वैसे तो पाकिस्तान के अंदर अब कोई बात नई नहीं रह गई, कोई प्रेसिडेंट नया नहीं रह गया। यहाँ पर हर रोज़ एक नया प्रेसिडेंट सेट होता है। पुलिस गर्दी की मिसालें, कोई नई मिसालें नहीं रह गई, और किसी का घर, किसी की चादर, किसी की चार दीवारी। इस हवाले से तो हमें अब बात करने की ज़रूरत ही नहीं है ना, जो मुसलसल पाकिस्तान में रहते ही चले जा रहे हैं, जिनके पास और कोई आसरा नहीं है, जिनका ओढ़ना बिछौना यही मुल्क रह गया है। ज़ाहिर है वो अच्छी तरह से जानते हैं कि इस मुल्क के अंदर क्या सूरत हाल है, और पिछले गुज़श्ता 3 सालों के अंदर जो एक रही सही कसर है वो किस तरह से निकाली गई है। पीटीआई पर जो है वो किस तरह से मजालिम ढाए गए हैं, किस तरह से लोगों की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पमाल किया गया है, किस तरह से लोगों के घरों की दीवारें फलांग कर लोगों को मारा पीटा गया है, किस तरीके से लोगों से ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करा के लोगों को जो है वो पीटीआई छुड़वाई गई है, किस तरह से लोगों को, खवातीन को जो है वो सड़कों पर घसीटा गया है। ये मिसालें तो आपको शायद 71 के बाद पहली दफ़ा पिछले 3 सालों में देखने को मिली होंगी, जब से एक रजीम चेंज हुआ है इमरान खान के खिलाफ। अब नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद पाकिस्तान का सबसे बड़ा और पूरे पाकिस्तान का नुमाइंदा प्रेस क्लब, सहाफ़ियों का गढ़, जो भी सहाफ़ियों की मुश्किलात होती हैं यहीं पर डिस्कस की जाती हैं, और आम तौर पर इसी जगह पर ही सरकारी और गैर सरकारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मुनक़िद होती हैं। सहाफ़ियों की एक इलेक्टेड बॉडी इस क्लब को चला रही होती है। आज हुआ क्या, यानी गुज़श्ता रात पुलिस की भारी नफरी, सिक्योरिटी, हाई प्रोफाइल शख्सियात, कौन कौन यहाँ पे पहुंचा, कौन माफ़ी मांग चुका है। यहाँ पे सबसे पहले तो आज एक एहतजाज था, यानी गुज़श्ता रात सेनेटर मुश्ताक के हवाले से। एक्स सेनेटर मुश्ताक, वो जो इमदाद लेकर जा रहे थे और काबिज रियासत ने उनको पकड़ लिया, वो सारा मामला जो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रहा है, आप उससे अच्छी तरह वाकिफ हैं। तो एक तो इस कॉज के लिए यहाँ पे एहतजाज रखा गया, एक दूसरा एहतजाज यहाँ पे था कश्मीर वाले इशू को लेकर, यानी आज़ाद कश्मीर के अंदर जो हालात हैं, लोग अच्छी तरह जानते हैं वहाँ पे कितने लोग मारे जा चुके हैं, कितने पुलिस वाले वहाँ जख्मी हो चुके हैं, यानी दोनों तरफ सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक है। तो यहाँ इस्लामाबाद के अंदर भी एक एहतजाज की कॉल दी गई थी। तो इस प्रेस क्लब में यहाँ पे आज़ाद कश्मीर के हवाले से एहतजाज रखा गया था। पुलिस को ये ऑर्डर था, चाहे एहतजाज वाले हैं चाहे सहाफ़ी हैं, किसी को आपने नहीं छोड़ना, कोई आपने तफरीक नहीं करनी। और ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये ऑर्डर्स आते हैं। पिछले 3 सालों में इस मुल्क को जो है वो एक छावनी में तब्दील कर दिया गया है। कोई किसी की यहाँ पे परवाह नहीं है, बस आपने तुन के रख देना है, आपने किसी को छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पर एहतजाज हो रहा था और सहाफ़ी एहतजाज को कवरेज देते हैं। देखें, एहतजाज होते ही इसलिए हैं प्रेस क्लब के बाहर, इसलिए ये एहतजाज किए जाते हैं ताकि इसको कवर किया जाए, हुक्काम बाला तक आवाज़ पहुंचे, लोगों तक आवाज़ पहुंचे। यही मतलब होता है ना एहतजाज का, वरना ये प्रेस क्लब के बाहर आने की क्या ज़रूरत है। अपने घर के बाहर कर लें, किसी और जगह पर एहतजाज कर लें। तो प्रेस क्लब बेसिकली आवाज़ पहुंचाने के लिए है। तो एहतजाज को डिस्पर्स करने के लिए इंतहाई सख्त ऑर्डर्स थे इस्लामाबाद पुलिस को कि कोई एहतजाजी यहाँ पर ठहरने ना पाए। और पुलिस ने फिर जो लाठी चार्ज किया, जो उन पर जूते मुक्के और डंडे बरसाए, जो एक इंसानियत सोच सलूक किया सो किया। अब क्योंकि यहाँ पे साथ ही प्रेस क्लब है तो कुछ लोग शेल्टर लेने के लिए, और कुछ सहाफ़ी भी थे, क्योंकि पुलिस ने तो तफरीक नहीं की कि ये सहाफ़ी हैं, इनको नहीं मारना, इनको नहीं पकड़ना। पुलिस ने बिल्कुल तफरीक नहीं की। अब सहाफ़ियों का घर है प्रेस क्लब, और कभी पुलिस की जुर्रत नहीं हुई कि वो प्रेस क्लब के अंदर दाखिल हो जाए। तो सहाफ़ी भी भाग के अपना जो घर है, यानी अपना जो इदारा है प्रेस क्लब, उसके अंदर गए। पुलिस भी पीछे पीछे। और ये पहली दफ़ा हुआ, कम से कम मैंने पहली दफ़ा देखा इस्लामाबाद के अंदर, कि इस्लामाबाद प्रेस क्लब के अंदर इस्लामाबाद पुलिस गुंडों की तरह घुसी हो, और वहाँ पे उन्होंने मार धाड़ की हो, और ऐसे मारा है कि लोगों के कपड़े फटे हुए हैं, जानें उनकी निकल रही हैं। यानी इतना ज़्यादा तशद्दुद किया गया, बुरी तरह से पिटे हुए बेचारे लोग थे, और आम मीडिया वर्कर्स थे,
40-50 ہزار روپے کمانے والے، وہ بھی 3-3 4-4 مہینوں بعد تنخواہیں ملتی ہیں۔ میڈیا انڈسٹری کا اتنا برا حال ہے۔ ان کی جم کر دھلائی کی اور کہا کہ نہیں جی وہ ورکر تھے، وہ احتجاجی تھے تو ہمیں پتہ نہیں چلا۔ تو پولیس نے پریس کلب کے اندر، جو پریس کلب ہے اس کا ایک تقدس ہوتا ہے، کسی بھی ادارے کا ایک تقدس ہوتا ہے، اگر پارلیمنٹ پر کوئی حملہ ہو یا اس طرح کی کوئی صورتحال بنے تو لوگ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کا تقدس ہے، سپریم کورٹ کا تقدس ہے، ہر چیز کا ایک تقدس ہے۔ جیسے سب کہتے ہیں نا کہ توہین عدالت ہو گئی، عدالت کا تقدس پامال ہوا ہے، پھر وہ کہتے ہیں جی پارلیمنٹ کا تقدس ہے، تو ہر ادارے کا ایک تقدس ہے۔ تو یہ صحافی اور یہ پریس کلب جو ہے اس کا بھی ایک تقدس ہے، میرے اور آپ کے گھر کا ایک تقدس ہے۔ تو آج وہ جو تقدس تھا، جو ایک بچا ہوا تھا کہ یہ پریس کلب ہے، پریس کلب بڑی توپ چیز ہوتا ہے، یہاں پر صحافی بیٹھتے ہیں، یہاں پر الیکٹڈ باڈیز ہوتی ہیں، تو اس تقدس کی پرواہ نہیں کی گئی۔ اب اس پریس کلب کے جو ایکٹنگ پریزیڈنٹ صدر ہیں، یہاں پہ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ بات ہے کہ جب صحافی بھی کٹ پتلیاں بن جائیں اور جب پریس کلب استعمال ہونا شروع ہو جائیں، پریس کانفرنسز ہوں، جن لوگوں کو اٹھا کے لے جایا جائے ان کی پریس کانفرنسز ہو جائیں، تو جو زبردستی پارٹی تبدیل کرنا چاہتے ہیں ان کی پریس کانفرنسز یہاں پر ہوں، جب سلیکٹیو صحافیوں کے لیے احتجاج ہو اور کچھ کو چاہے مار دیا جائے، ان کے خلاف ایکشن نہ ہو، ارشد شریف کی مثال آپ کے سامنے ہے، تو پھر ظاہر ہے اداروں کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ پھر وہ جو آپ کا ایک بھرم ہوتا ہے نا، یا آپ کی جو ایک ڈگنیٹی ہوتی ہے، جو آپ کا تقدس ہوتا ہے، پھر وہ اس کو پامال کرتے ہوئے چند سیکنڈ بھی نہیں لگاتے۔ تو تمام صحافیوں کو، ملک بھر کے صحافیوں کو اور نیشنل پریس کلب کی انتظامیہ کو اس پر سخت ایکشن لینا ہوگا۔ اندر تقریریں جاری تھیں اور کہا جا رہا تھا کہ ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ پولیس اہلکاروں کو جو ہے وہ معطل کیا جائے، ان کے سٹاف کو معطل کیا جائے، ایس ایس پی جو متعلقہ ہے اس کو معطل کیا جائے۔ یہاں تک بھی مطالبہ ہوا کہ پولیس کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی جائے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے۔ یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اس پر تمام صحافیوں کو بھی کھڑا ہونا ہوگا، تمام ملک کو کھڑا ہونا ہوگا، جو مختلف پریس کلبز ہیں ان کو کھڑا ہونا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ صحافیوں کو سوچنا ہوگا، خاص طور پر جو صحافیوں کے لیڈران ہیں ان کو سوچنا ہوگا کہ اگر آپ سرکاروں سے فنڈز لیں گے، کٹ پتلیاں بنیں گے، تو سرکاریں آپ کی پرواہ نہیں کریں گی۔ حالانکہ طلال چودھری یہاں پر آئے، جو وزیر مملکت برائے داخلہ ہیں، انہوں نے آ کے پریس کلب کی انتظامیہ سے، پریس کلب کے جو عہدیداران ہیں ان سے معافی بھی مانگی، لیکن پریس کلب کی جانب سے وہ معافی مسترد کی گئی۔ ابھی بہت ساری شخصیات یہاں پہنچی ہیں اور ایک بڑی احتجاجی کال کا اعلان بھی جو افضل بٹ صاحب ہیں، پی ایف یو جی کے صدر، ان کی جانب سے دے دی گئی ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ کل اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کا دن تھا، میں نے پورا دن آپ کو رپورٹ کیا کہ عمران خان نے علی امین گنڈا پور کو بلایا ہوا تھا، علی امین گنڈا پور نہیں گیا، یعنی پورا دن ہم بھی انتظار کرتے رہے کہ علی امین گنڈا پور اڈیالہ جیل جائیں گے اور ہم آپ کو رپورٹ کریں گے، تو گنڈا پور نہیں گیا۔ آج خبر کیا آئی؟ اب خبر یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے اس سلسلے میں سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے کہ میں نے خان سے ملاقات کرنی ہے تو مجھے ملاقات کی اجازت دی جائے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس دن آپ ابھی 2 دن پہلے آپ اڈیالہ گئے، آپ 8:30 بجے صبح ہی جو ہے وہ، بلکہ اسلام آباد سے تو آپ 8 سے پہلے نکلے ہوں گے، اس وقت آپ کی کیسے ملاقات ہو گئی؟ اس وقت کون سی سپریم کورٹ نے انٹرفیئرنس کی؟ اس وقت کون سا آپ کے پاس حکم نامہ تھا؟ اس وقت کیسے آپ چلے گئے؟ جب علیمہ خان کی آپ نے شکایتیں لگانی تھی، جب آپ نے انہیں ایجنسیوں کا ٹاؤٹ کہنا تھا، اس وقت تو آپ کو اجازت کی ضرورت نہیں تھی، اس وقت آپ چلے گئے۔ اب جب یہاں پہ خان نے بلایا ہے تو آپ گئے نہیں ہیں، تو عجیب تماشا ہے۔ بہرحال ہم آپ کو جو تازہ ترین صورتحال ہے، چاہے پریس کلب کی ہو، چاہے پریس کلب کے اندر جو پولیس گردی ہوئی ہے، یا ملک بھر سے جو صورتحال ہوگی، اس حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔